हेलो। हेलो। हाँ, क्या नाम है भाई आपका? मेरा नाम मोहम्मद अब्दुल कयूम अली है। मौलाना अब्दुल कय्यूम अली। मौलाना नहीं है, मोहम्मद अब्दुल कयूम अली है। अच्छा, कहाँ से बोल रहे हैं आप भाई? मैं आसाम से। आसाम से। कौन से मसलक के हैं? मैं अहले सुन्नत वल जमात आला हजरत को मानने वाला हूँ। तो ग्रुप में क्या पूछ रहे थे, जरा पूछिए। ये थोड़ा जो मिलाद क़याम के बारे में, वो मज़ार शरीफ की जाने बारे में, मिलाद का क्या मतलब है? वो नहीं जानते यार। नहीं जानते, बताइए ना तफसील से। हाँ हाँ, नहीं ठीक है, अगर नहीं जानते तो छोड़ो उसका वो बात। मिलाद कैसे मनाते हैं, बताइएगा। ईद मिलादुन मेरी नबी की बात कर रहे हैं क्या? जी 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 जी, वो मिला ऐसे ईद नहीं है मिलादुन वो। नबी की हाँ बात कर रहे हैं। अच्छा अच्छा, हाँ हाँ, समझ लो। वही समझ लें कि वही है। हाँ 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 ईद मिलादुन नबी ना। हाँ हाँ हाँ। क्या पूछ रहे थे, उसके ताल्लुक से पूछिए। वो जायज़ है क्या? बिदत है, बिदत बिदत समझते हैं? बिदअत किसको कहते, बिदअत? अच्छा, बिदत के बारे में आपको मालूम ही नहीं है? मैं आलिम नहीं हूँ, मैं इससे इतना। अच्छा, आप आलिम नहीं है, लेकिन कोई जानकारी भी नहीं है बिदत किसको कहते हैं आपको? जी जी जी, नहीं अच्छा, तो अभी मदरसे वगैरह नहीं गए? नहीं नहीं। अच्छा अच्छा, एकदम। तो अल्लाह के रसूल की हदीस है, सुनन अबू दाऊद। हदीस का नाम सुने, सुनन अबू दाऊद? हाँ हाँ हाँ, सुना है। उसमें अल्लाह के रसूल की हदीस है, 4606 नंबर हदीस है। काल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मन अहदसा फी अमरिना हाजा मा लैसा फी फहुव रद्द। क्योंकि अल्लाह के रसूल हाँ फरमाए, जिसने इस दीन में कोई नई चीज पैदा की, इस मामले में दीन में जो उससे नहीं थी, तो वो बातिल व मरदूद है। हाँ इसी तरह दीन में हर नई बात बिदत है, और हर बिदत गुमराही है, और हर गुमराही जहन्नम में जाने वाली है। ये भी हदीस है। हाँ हाँ। तो अब बताइए, अब क्या पूछना है? अच्छा, वो अ, वो नया जैसे, है ना? हाँ, वो नया बात है ना, वो जो मिलादुन नबी वो। नया नहीं, बिदत है। जैसे अल्लाह के रसूल दीन का काम है, जैसे ईद मिलादुन नबी अल्लाह के रसूल के जमाने में, तो हर साल वो अल्लाह के। वो नहीं है ना वो। चलो बताइए। वो नबी का जमाना में नहीं है क्या? नहीं है, बिल्कुल नहीं है। अब साबित कीजिए। अभी देखो, आपकी किताब है रसाइल महबूब मिलाद, हाँ। सलाउद्दीन सईदी बरेलवी के बड़े आलिम है। अच्छा। ठीक है। ये अपनी हाँ किताब, इस किताब में 330 सफ़ा नंबर, इसमें हाँ लिखते हैं कि अंजुमन मोइनुल इस्लाम ने जिसका क़याम 1930 में अमल में आया। सरकार, गवर्नमेंट यानी अंग्रेजी सरकार से दरख्वास्त की कि कैलेंडरों और डायरियों में 12 वफात का जो लफ्ज लिखा जाता है वो गलत है, उसके बजाय ईद मिलादुन नबी का लफ्ज होना चाहिए। चुनांचे गवर्नमेंट ने इस अंजुमन की तजवीज़ को मंजूर कर लिया। फिर उस वक्त से उसकी छुट्टी को भी तातील में ईद मिलादुन नबी लिखा जाने लगा, यानी ईद मिलाद। फिर आगे लिखते हैं 328 नंबर की एक अपील जो 1926 में बाज उलमाए इस्लाम ने आमतुल मुस्लिमीन के नाम एक अपील जारी की है, जिसमें वजाहत की थी कि गो सरकार यानी अंग्रेजी सरकार सरवर कासम की वफात हसरत 12 रबीउल अव्वल को हुई, लेकिन ये दिन हुजूर की तारीख पैदाइश का भी दिन है। ठीक है, इसलिए हल्का बगोश मोहम्मद को ये दिन लुप्त सरवर में गुजरना चाहिए। ठीक है। तो ये इसमें कहा गया कि ये अंग्रेज ने इसको मंजूर किया, और ये 12 वफात कहलाता था, और 12 वफात को अंग्रेज ने 12 रबीउल अव्वल को उसको बदल दिया। वो तो ये तो इंग्रज का अभी, बात है। हाँ हाँ वो इंग्रज का बात है वो। हाँ, वो अंग्रेज के दौर की बात है। 1930 में ये ईजाद हुआ है। ये अच्छा, 1930 से आप कौन पहले मसलक से कहीं नहीं था। ताल्लुक रखने वाला है? हाँ हाँ। आप कौन मसलक से ताल्लुक रखने वाला है?
मैं अहले सुन्नत वल जमात। अच्छा। अहले सुन्नत वल जमात जानते हो किसको कहते हैं? अच्छा, एक काम करो, आपको मैं और नमाज का बाद आपको फ़ोन करूँगा। हाँ हाँ हाँ, कोई बात नहीं। ये नंबर ना आपका? हाँ, मेरा यही नंबर है। अपने किसी ठीक, बड़े आलिम से फ़ोन कराओ, ठीक है? मैं फ़ोन नहीं करूँगा। अपने किसी बड़े आलिम से बात करा देना, मैं कह रहा हूँ। मेरे साथ बात नहीं होगा क्या? हाँ, मैं फ़ोन करूँगा या नहीं करूँगा? आप तो, आपको कुछ मालूम ही नहीं है, आप फ़ोन करिए, फ़ोन करने में कोई हर्ज नहीं है। हाँ। मैं कह रहा हूँ आपके बड़े आलिम बात कर। हेलो, हाँ बोलो। हेलो। अब्दुल कय्यूम बरेलवी साहब बोलो। जी जी हजरत। बोलिए। मैंने नमाज पढ़ लिया, आप पढ़ लिया है? हाँ हाँ, माशाल्लाह। बोलिए। तो हजरत जो मिलाद कैम्प के बारे में आपने वो जो बोला है, जो हम लोग मिलाद में या नबी सलाम अलैका या रसूल, वो जायज़ या नाजायज़ है आप लोगों की? हाँ, वो या नबी सलाम, हम लोग जो मिलाद कैम्प करते हैं वो मिलादुन नबी, तो वो दूसरी बात है। जो मिलाद कैम्प या नबी सलाम अलैकुम जो खड़ा होकर हम लोग पढ़ते हैं, सलातो सलाम ना। बेशक बेशक, जी जी। सलातो सलाम भी बिदत है ना भाई, ये बिदत और हराम है। ये देखो, मैं सलातु किताब पढ़ सलाम। रहा हूँ, ये बिदत जी। हराम, बिदत तो हराम है भाई। सलातु सलातो सलाम सलाम, पढ़ना। बिल्कुल बिल्कुल। अच्छा अच्छा, किस तरह से हाँ वो हाँ बिदात है? हाँ किस तरह से वो हाँ बिदात है? कोई हदीस कुरान दलील हाँ आपका पास है हाँ तो इंशाल्लाह पेश करो, आप सुनूंगा। हाँ हाँ हाँ, ये देखो, सलातो सलाम जोर से पढ़ना, ये बिदतो हराम है, इसकी दलील आपको चाहिए ना? जी जी हाँ हाँ, एक मिनट। ये देखो, पहले तो ये आपकी किताब है, जी फतावा फैजुर रसूल, जी। मुफ्ती जलालुद्दीन अहमद अमजदी, सफ़ा नंबर 161। इसमें लिखा है, अहले सुन्नत वल जमात मसलक आला हजरत के हामियों में आजकल आम तौर पर जो ये तरीका राइज हो गया है कि वो असर के जमात के बाद बुलंद आवाज से सलातो सलाम पढ़ते हैं, बेशक ये गलत है, ठीक है? अच्छा ये गलत है। तो आगे कह रहे हैं कि लिहाजा मुसलमानों पर लाजिम है कि इस तरह सलातो सलाम हरगिज न पढ़ें, ठीक है? और कुछ लोगों पर वाजिब है कि ये तरीका बंद कराएं। अगर कुदरत के बावजूद ऐसा नहीं करेंगे तो गुनहगार होंगे, ठीक है? यानी जो लोग जब कोई नाजायज काम देखें उसको ना मिटाएं तो अनकरीब खुदा ताला उन सबको अपने अजाब में मुब्तला करेगा, जी ठीक है? और दूसरी दलील भी मैं देता हूँ आपको, ये तुम्हारे घर की दलील है। जी। अब दूसरी दलील भी मैं दे रहा हूँ, एक मिनट। ये हमारे दलील से हमको समझा रहा है यार क्या? रुको रुको, मैं हाँ दूसरी दलील है, ये रद्दुल मुख्तार फतावा शामी जिसको बोलते हैं, हाँ ठीक है? इसमें लिखा है, फनुकिला औलन अन फतावल काजी अन्नहु हरामुन लिमा सहा अन इब्न मसूद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु अन्नहु अखरज जमाअतन मिनल मस्जिदी युहल्लिलूना वयसल्लूना अला नबी जहरन वक़ाल लहुम मा अराकुम इल्ला मुब्तदईना, ठीक है? ये इब्न मसूद रजी अल्लाह ताला अन्हु जो कौन है, ये साहबी रसूल है, ठीक है? तो फतावा काजी खान में रद्दुल मुख्तार ने नकल किया है कि ये जिक्र करना हराम है, जहर से जिक्र करना हराम है, क्योंकि अब्दुल्ला बिन मसूद रजी अल्लाह ताला अन्हु से सही रिवायत के साथ ये साबित है कि उन्होंने एक जमात को, बहुत से लोग जो मस्जिद में ये ला इलाहा इल्लल्लाह और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद पढ़ते थे, सलातो सलाम पढ़ रहे थे, तो उनको मस्जिद से निकाल दिया, ये कहते हुए कि तुम बिदती हो, यानी बिदती हो, मस्जिद से निकलो। ये साहबी रसूल ने उनको मस्जिद से निकाल दिया, ठीक है? फतावा शामी जो मोतबर किताब है जिसको बरेली उलमा और सब मानते हैं, इसी तरीके से। अच्छा जी हजरत, हाँ आपको मैं हाँ हाँ रुक रहा हाँ, हूँ। हाँ जी
ایک مسلمان 5 وقت نماز قائم کرتے، حج کرتے، رمضان کے روزہ رکھتے، زکوٰۃ کرتے، جتنی اچھی کام سب کرتے، تو اس کا بھی صلاۃ و سلام بھی پیش کرتی ہے کھڑا ہو کر. اچھا، کھڑا ہو کر صلاۃ و سلام بھی پیش کرتے، وہ لوگ جہنم میں جائے گا کیا؟ اللہ کے رسول نے جیسے نماز اللہ کے رسول نے سکھایا ہے اس طریقے سے پڑھو گے تو جنتی ہوگے. اگر نماز تم پڑھ رہے ہو لیکن اللہ کے رسول نے جو سکھایا اس طریقے سے نہیں پڑھو گے تو جہنم میں جاؤ گے. وہی میں بتا رہا ہوں، سنو نا، وہی میں بتا رہا ہوں کہ جو طریقہ اللہ کے رسول نے صلاۃ السلام پڑھنے کے لیے سکھایا ہے اور صحابہ کرام نے جو طریقہ اختیار کیا ہے، پھر اس کے بعد اولیاء کرام نے جو طریقہ اختیار کیا ہے، ائمہ مجتہدین نے، امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ، امام شافعی، امام احمد بن حنبل اور امام مالک رحمہ اللہ علیہم، یہ سب لوگوں نے جو طریقے سے درود شریف پڑھا ہے وہ طریقہ صحیح ہے کہ جو اپنی طرف سے کوئی نکال لے وہ طریقہ صحیح ہے. بتاؤ، درود شریف پڑھنے میں منع نہیں ہے، آپ لاکھوں ہزاروں پڑھو. درود شریف تو بابرکت کی چیز ہے، اس پہ 10 نیکی کا ثواب ملتا ہے، 10 گناہ معاف ہوتے ہیں، 10 درجے بلند ہوتے ہیں ایک بار پڑھنے سے. اللہ کی یہ اتنی رحمت ہے. لیکن جب اس طریقے جیسے قرآن پاک پڑھنے کا جو طریقہ ہے، اگر کوئی رکوع میں قرآن پاک پڑھے، سجدہ میں پڑھے، تو اس کو منع کیا جائے گا کہ نہیں کیا جائے گا کہ بھائی قرآن اچھی چیز ہے پڑھنا، لیکن یہاں پہ اس طریقے سے نہیں پڑھا جائے گا. اچھا جی، یہ گناہ ہے پڑھنا. آپ کو بیچ میں آپ کو اعلیٰ حضرت کو آپ مسلمان مانتے ہیں کیا؟ اعلیٰ حضرت رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو مسلمان مانتے ہیں؟ اعلیٰ حضرت رحمۃ اللہ علیہ کو آپ کے نزدیک مسلمان ہے وہ؟ آپ کا نزدیک کیا ہے؟ آپ کے نزدیک کیا؟ اچھا یہ بات بتاؤ، جو جس کا عقیدہ قرآن و حدیث کے خلاف ہو وہ مسلمان ہے کہ غیر مسلم ہے؟ میں نے آپ کو بولا ہے، میں کیا بول رہا ہوں سنو، جس کا عقیدہ قرآن حدیث. ایک منٹ سنو نا، عوام آدمی، عام لوگ عوام آدمی، آپ لوگوں کا کچھ سیکھنا ہے. ارے یار عوام تو ہو، عوام سنو نا، عوام ہو تو قرآن و حدیث سے محبت ہے کہ نہیں ہے؟ جی جی بالکل، قرآن حدیث سے محبت ہے، اللہ کے رسول سے محبت ہے. جی جی، تو جس کا عقیدہ، سنو نا یار، پوری بات تو میری سن لو میرے جناب، سن لو. اگر پوچھ رہا تو میری بات زیادہ ہوگی کہ تمہاری ہوگی. آپ قرآن سے محبت کرتے ہو، حدیث سے محبت کرتے، اللہ کے رسول سے محبت کرتے، صحابہ کرام سے محبت کرتے کہ نہیں کرتے؟ بتاؤ ہاں یا نہ؟ جی جی جی. تو جس کا عقیدہ قرآن کے خلاف ہو، حدیث کے خلاف ہو، صحابہ کرام کے خلاف ہو، تو وہ کیسا اس کا عقیدہ مانا جائے گا؟ اچھا مانا جائے گا کہ برا مانا جائے گا؟ بتاؤ. ہلو، کیا ہو گیا بھائی؟ جی جی حضرت، جس کا عقیدہ قرآن و حدیث کے خلاف ہو، صحابہ کرام کے خلاف ہو، وہ مسلمان ہے کہ غیر مسلم ہے؟ نہیں اتنا آپ کو نہیں پوچھا، میں نے پوچھا آپ سیدھی. ارے یار میں قرآن حدیث کی بات کر رہا ہوں، آپ بھی یار قرآن. آپ کو اعلیٰ حضرت کا آپ مسلمان مانتے ہی نہیں مانتے؟ میں تو وہی تو آپ سے ہی پوچھ رہا ہوں نا، جس کا عقیدہ قرآن و حدیث کے خلاف یا صحابہ کرام کے خلاف ہو، وہ مسلمان ہے کہ غیر مسلم؟ جیسے آپ کو میں نے پوچھا ابو جہل مسلمان ہے یا جنت ہے جہنم ہے؟ ابو جہل آپ کو میں نے پوچھا. ہاں تو ابو جہل کیوں جہنمی ہے؟ اس کا وجہ بھی تو ہے نا کہ وہ قرآن و حدیث کے اور صحابہ کرام کے خلاف ہے ان کے عقیدے. اسی لیے تو ہے نا. نہیں اسی لیے تو ہے نا وہ جہنمی ہے. کیوں وہ جہنمی کی وجہ ہوتی ہے نا کہ اس کا عقیدہ قرآن و حدیث کے خلاف ہے. صحابہ کرام آپ نے جیسے ڈائریکٹ بول دیا ہاں وہ بالکل جہنمی ہے، اس طرح نہیں. ہم نے کہا کہ کیوں جہنمی ہے، جہنمی تو ہے لیکن اس کی وجہ کیا ہے؟ کیوں جہنمی ہے؟ وجہ کیا ہے؟ قرآن حدیث کے خلاف ہے، صحابہ کرام کے راستے کے خلاف تھا، ان کے عقیدے کے خلاف تھا، جبھی تو ہوا نا. تو ایسے کوئی بھی تم یار قرآن حدیث یعنی آپ عالم دین ہیں، آپ لوگوں سے ہم لوگ کو کچھ علم لینا ہے. ارے یار کیا علم لینا ہے؟ ابھی قرآن حدیث کی بات کر رہا ہوں تو تمہارے اعلیٰ حضرت، تم قرآن حدیث سے بڑا مانتے ہو اپنے اعلیٰ حضرت کو؟ نہیں مانتے. نہیں ابھی کیوں نہیں مانتے؟ ابھی میں نے کہا نا کہ قرآن حدیث کے خلاف. میں نے بہت وائس سنا ہے آپ کا میں واٹس ایپ گروپ میں بہت وائس سنا ہے آپ کا، بیان میں آپ کا سنا ہے.
آپ ٹھیک اس طرح ہی بات کرتے ہیں. میں نے آپ کو اس سوال کرنے کے لیے فون نہیں کیا تھا, کچھ سیکھنے کے لیے آپ کو میں نے بولا تھا. تو یہ کوئی سیکھنے والی چیز ہے کہ آپ دین کی بات کریے, آپ بولتے ہو تم اعلیٰ حضرت, یہ شخصیت پرستی کر رہے ہو نا تم, تمہارے سارے اعلیٰ حضرت یہ سب کچھ ہے تمہارے. آپ بولے گا تو آپ اعلیٰ حضرت نہیں تو ساری مطلب گھوم گھما کے بات آتی ہے تمہارے اعلیٰ حضرت سے. تم نے کوئی دین کا بات نہیں پوچھا, اللہ رسول کی بات پوچھنا چاہیے. نہیں تمہاری ساری شخصیت اعلیٰ حضرت پہ کیوں ٹک جاتی ہے؟ یعنی اعلیٰ حضرت ہی دنیا میں نہ ہوتے تو تم لوگ مسلمان بھی نہ ہوتے. ایسی بات کر رہے ہیں یار, کیسی بات کر رہے ہیں؟ قرآن حدیث کے مقابلے پہ تو اپنے اعلیٰ حضرت کو اونچا کر رہے ہو. لگ رہا ہے ایسے آپ بات کر رہے ہیں. آپ سنیے, بالکل میں سنیے میں آپ کو فون کیا تھا. آپ کو میں نے سیکھنے کے لیے میں نے بولا نا, آپ کیا سیکھ رہے ہیں؟ اپنے اعلیٰ حضرت سے بات کر کے سیکھ رہے ہو تم, اپنے اعلیٰ حضرت کی بات کر رہے ہو, یہ دین ہے کیا؟ اچھا میں سنیے, جو ہم کو آپ کو یہ بتاؤ, اعلیٰ حضرت کو سنیے, آپ اعلیٰ حضرت کو مانتے ہیں, آپ بولے گا تو ہم مسلمان نہیں مانتے, تو آپ کو ہم پوچھیں گے کیوں نہیں مانتے, تو آپ بتائے گا اسی لیے ہم کو نہیں مانتے. اپنے اعلیٰ حضرت سے یہ دین ہے کیا؟ تم اپنے اعلیٰ حضرت کے بارے میں پوچھ رہے, یہ دین ہے؟ دین سیکھنا اس کو کہتے ہیں؟ جی دین اس کو دین کہتے ہیں کیا؟ شخصیت پرستی کر رہے ہیں, دین کہتے ہیں؟ قرآن حدیث کی بات پوچھتے تو کہتے ہیں دین ہے. عالم ہے کیا؟ آپ عالم ہیں؟ نہیں. آپ عالم ہیں؟ نہیں, میں عالم نہیں ہوں. اچھا تو اور کچھ عالم نہیں ہے تو کیا بولا تھا میں آپ تو وہ جو مسئلہ مشل کہاں سے سیکھا ہے آپ نے؟ کہاں سے سیکھا ہے؟ ہاں, کتابوں سے سیکھا ہے. ڈائریکٹ اللہ نے آپ کو سکھایا ہے کیا؟ ارے کتابوں سے سیکھا ہے, کتابوں سے تو ہر عالم سیکھا ہے. تمہارے اعلیٰ حضرت نے کہاں سے سیکھا ہے؟ کتابوں سے ہی سے تو سیکھا ہے. صحیح بات کیوں ہنس رہے تھے آپ لوگ جو اعلی خبیث لوگ ایسے جاہل ہیں نا, جو آپ لوگ بات کرتے نا, مطلب کیا بات کرتے آپ لوگ پتہ ہی نہیں ہوتا. میں نے تم سے ایک بات پوچھا تھا, سنو, ایک بات پوچھا تھا کہ جس کا عقیدہ قرآن حدیث کے خلاف ہو, صحابہ کرام کے خلاف ہو, وہ مسلمان ہے کہ نہیں؟ تو تمہارے جو ہے جان اٹک گئی ہے, جبکہ صاف معلوم ہے کہ جس کا عقیدہ قرآن حدیث کے خلاف ہے وہ مسلمان ہی نہیں ہو سکتا. صاف بات ہے. لیکن تمہاری الگ میں کیوں اٹک گئی کہ تم کو پتہ چل گیا کہ کہیں تمہارے اعلیٰ حضرت کا عقیدہ نہ خلاف ثابت ہو جائے, یعنی قرآن حدیث کے خلاف ہو جائے تو میں تو بول رہا ہوں نہیں اسی لیے اٹک گئی ہے. اعلیٰ حضرت پتہ چلا آپ کا جو ایک بال کا بھی آپ کا وہ نہیں ہے, جو اعلیٰ حضرت کا جتنا علم ہے ماشاء اللہ, اعلیٰ حضرت کا جتنے جو کیا بولوں گا تو مطلب جس کا یہ ہے کہ جو قرآن حدیث کے جس کے خلاف عقیدہ ہے تو تم قرآن حدیث تو چھوڑ دو گے, اپنے اعلیٰ حضرت کو نہیں چھوڑو گے, صحابہ کرام کو چھوڑ دو گے, اپنے اعلیٰ حضرت کو نہیں چھوڑو گے. یہ عقیدہ ہے تمہارا, ٹھیک ہے؟ یہ تمہارا مسلک اعلیٰ حضرت ہے, قرآن حدیث والا عقیدہ نہیں ہے تمہارا. یہ سب ارے مسلمان جو ہے ایک جماعت ہے, وہ اہل سنت والجماعت, جو اہل سنت والجماعت وہ خبیث لوگ نہیں ہے, جو اعلیٰ حضرت سے محبت کرنے والا ہے, اللہ رسول سے محبت کرنا, صحابہ سے. دیکھو آپ لوگ اپنے اعلیٰ حضرت کا نام پہلے لے لیا محبت میں, اللہ رسول کا نام پیچھے بعد میں لیا ہے. دیکھو یہ حال ہے تمہارا. تمہارے اعلیٰ حضرت کی محبت سب سے اعلیٰ ہے, قرآن حدیث سے بھی بڑی ہے. واہ بھائی واہ, اب نبی کا زمانہ میں آیا ہے کیا؟ یہ دیکھو اپنے اعلیٰ زمانہ میں آیا کیا؟ ابھی تم نے کہا نا کہ تم نے آپ کا ماں بابا ہے, اللہ تو رب ہے, لیکن ماں بابا نے آپ کو بڑا کیا. پہلے کس کی محبت آنی چاہیے؟ پہلے کس کی محبت آنی چاہیے؟ تمہارے اعلیٰ حضرت کی کہ اللہ رسول کی؟ پہلے تو جس نے ہم کو اللہ کون ہے, رسول کون ہے سکھایا, اس کو پہلے محبت کرنا ہے. استغفر اللہ. یہ حال ہے تمہارا. تم نے نبی سے بڑھ کے, اللہ سے بڑھ کے اپنے اعلیٰ حضرت کو بنا دیا. پہلی محبت تمہارے اعلیٰ حضرت سے تمہاری محبت ہے.
मेरी जो दिल का बात भी हमारी मोहब्बत सुनो, क्या बोलने जा हमारी रहा हूँ। मोहब्बत सुनो, हमारी मोहब्बत सबसे पहले अल्लाह से, उसके रसूल के बाद में फिर साहबे कराम से, फिर ताबईन से, फिर तबे ताबईन से, ऐसे मोहब्बत है हमारी। हजरत ठीक है। इब्लिस ने तो पहले अल्लाह को मोहब्बत किया। अल्लाह ने जब सिजदा करने के लिए बोला, इब्लिस ने बोला अल्लाह आपको सिजदा करूंगा, लेकिन आदम को क्यों सिजदा करूंगा? आप लोगों का हालत ऐसे तो उसका वो मोहब्बत किया, वो मोहब्बत तो नाफरमानी है, वो मोहब्बत क्या हुआ? वो तो नाफरमानी किया इब्लीस ने तो नाफरमानी किया अल्लाह की। सुनो ना, सुन अल्लाह ने क्या बोला है, अगर मेरी साथ मोहब्बत करने वाला हो तो मेरी नबी का पास जाओ, मेरी नबी से मोहब्बत करने वाला हो तो क्या किसका पास जाना है? नबी से मोहब्बत करने वाला किसके पास जाना है? अल्लाह ताला ने कहा कि अगर तुम मुझसे मोहब्बत करना चाहते हो तो नबी की इत्तिबा करो, नबी के सुन्नत तरीके पे चलो। ठीक है, नबी का पाने के लिए नबी के सुन्नत तरीके पे चलो। क्या तुम्हारे आला हज़रत से सुन्नत तरीके पे चलेगा? अस्तगफिरुल्लाह, अस्तगफिरुल्लाह। तुमने कहा कि तुम पहली मोहब्बत जो है तुम अपने आला हज़रत से करोगे, फिर अल्लाह रसूल से और सहाबा कराम से करोगे। अस्तगफिरुल्लाह।